अच्छा जी, बड़ा जज़्बा, बड़ा जोश नज़र आता है, आपको बहुत कुछ करना चाहते हैं अक्टूबर के महीने में, और आपकी जिद्दोजहद, मेहनत, काबिलियत और सलाहियत आपको नई शुरुआत की तरफ लेकर जाएगी। आपके हासदीन आपकी तरक्की से नाला डिस्टर्ब करते हुए, मामलात को ख़राब करते हुए नज़र आते हैं, लेकर आप अपने मामला से मुतल्लिक़ बड़ा पॉजिटिविटी के साथ जाते हुए नज़र आ रहे हैं और कामयाबियाँ समेट रहे हैं। और आपकी फैमिली में जो चीज़ें आपकी डिस्टर्ब नज़र आती थी, वो बड़ी ज़बरदस्त होना शुरू हो जाएंगी। विरगो बुर्ज शुमला 24 अगस्त था, 23 सितंबर, और दिन आपका बुध का बड़ा ज़बरदस्त है। तो जनाब कुछ मामला से मुतल्लिक़ लीगल मामला से मुतल्लिक़ डिस्टर्बेंस हो सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। ये जो वीडियो बनने जा रही है ये अक्टूबर के महीने के हवाले से है। अक्टूबर के महीने की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे मून एनर्जी के साथ साथ सूरज ग्रहण के असरात भी नज़र आते हैं, जो कि तमाम ज़ोडिक साइन के ऊपर पड़ेंगे। अक्टूबर का महीना तमाम स्टार्स के लिए कैसा रहेगा और उनकी एनर्जी कैसी रहेगी, इसको डिस्कस करने से पहले मैं आपको बताता जाऊं कि आप तमाम स्टार्स के हवाले से जो नेगेटिव चीज़ें हैं उसको ख़त्म करने के लिए मैं एंड पे एक अमल बताऊंगा। जो लोग ये अमल करेंगे वो ज़बरदस्त किस्म की रूहानी मदद हासिल करेंगे, और जिनके पॉजिटिव एनर्जी ऑलरेडी है उनके लिए भी अमल बताऊंगा। अगर वो भी अमल करेंगे तो वो बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कामयाबियाँ हासिल करेंगे। यानी कि आपके ज़ोडिक साइन को मैंने स्पिरिचुअलिटी के साथ जोड़ दिया है, और ये स्पिरिचुअलिटी जो है वो अमलियात के हवाले से होगी। शर्त यह है कि आप लोग कमेंट्स में जो है वो मुझे मैसेज करें, या आपके सामने नंबर चल रहा है, इस नंबर पे आप लोग जो है इजाज़त लेके, यानी कि मैं ये अमल करना चाहती हूँ या चाहता हूँ, कि उसका नाम लिख दें, अपना नाम लिख के भेज दें। अच्छा जी, तमाम ज़ोडिक साइन की जो है वो बेसिक एनर्जी के ऊपर बात होगी। अक्टूबर के महीने में बुर्ज हमल वालों के हालात कैसे रहेंगे, उसकी बात करें तो बुर्ज हमल वालों के लिए अक्टूबर का महीना बड़ा ज़बरदस्त नज़र आता है। आप लोगों के कामों में बड़ी ज़बरदस्त मदद होगी, बड़े काम, नए काम, कारोबारी हालात में बेहतरी, जॉब के हवाले से बेहतरी। इसमें एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो बात नज़र आती है कि आप अपने मामला से मुतल्लिक़ बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड नज़र आते हैं, फैसले करेंगे टू दी पॉइंट, और जहाँ कहीं प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम के हल करने की कोशिश में लगे रहेंगे। इसमें थर्ड पार्टी सिचुएशन भी नज़र आती है। कामों में बड़ी ज़बरदस्त मदद होगी, सेहत बेहतरीन होगी, फल वगैरह का इस्तेमाल आपकी सेहत को बड़ा ज़बरदस्त करता हुआ नज़र आ रहा है। तलबा तालबात के लिए भी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कामयाबी है, और रूहानी फ़ायदे भी आप हासिल करेंगे। नेक्स्ट हॉरोस्कोप की अगर मैं बात करूं वो है जनाब बुर्ज सौर, 21 अप्रैल था 21 मई, सियारा ज़ोहरा की एनर्जी है। और अक्टूबर के महीने में आप लोगों के कामों में अचानक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की तब्दीली आना शुरू हो जाएगी, आपकी फीलिंग बड़ी ज़बरदस्त हो जाएगी। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं बाहर के ममालिक में, ज़रूर कर लें। तालिब इल्म भी अपने किस्मत को आजमा सकते हैं, क्योंकि अचानक अच्छे भले रुके हुए काम हो भी सकते हैं, और अच्छे भले कामों में रुकावट भी आ सकती है। इस तरह के रुझानात होंगे, मगर एक ख़ास बात जो आपको फ़ायदा देगी वो ये कि आपके ऊपर किस्मत की देवी बड़ी मेहरबान नज़र आती है। आपके सॉलिड फैसले बड़ी ज़बरदस्त आपको एनर्जी की तरफ ले जाएंगे, यानी कि कामयाबी की कुंजी भी आपके हाथ होगी, और आप जो करना चाहें कर सकते हैं। बड़ी पावरफुल एनर्जी के साथ एनर्जेटिक नज़र आते हैं। अच्छा जी, बुर्ज जौजा की बात करूं, 22 मई था, 21 जून, जमनाए अंसरबादी, सियारा तारत। तो कुछ मामलात में मुतल्लिका आपको नेगेटिविटी का सामना करना पड़ सकता है। मामलात में डिले नज़र आता है, रुकावटें नज़र आती हैं, क्योंकि आप इस महीने में डबल माइंडेड नज़र आते हैं। कुछ थोड़ा सा डिस्टर्ब नज़र आते हैं कि किस तरह की सिचुएशन को लेकर चलना है। आपको चाहिए कि अपने मामलात रूहानी तरीके से हल करें, क्योंकि यहाँ ना सिर्फ सेहत की खराबी बल्कि कामों से मुतल्लिका परेशानी का सामना भी आप कर सकते हैं। एहतियात बरतिएगा। जनाब कैंसर की बात करूं, बुर्ज सरतान की, 22 जून था, 23 जुलाई, हरूफ ए और है, और दिन पीर का, और सियारा कमर। अच्छा जी, बड़ा जज्बा, बड़ा जोश नज़र आता है, आपको बहुत कुछ करना चाहते हैं अक्टूबर के महीने में, और आपकी जिद्दोजहद, मेहनत, काबिलियत और सलाहियत
آپ کو نئی شروعات کی طرف لے کر جائے گی۔ آپ کے حاسدین آپ کی ترقی سے نالا ڈسٹرب کرتے ہوئے، معاملات کو خراب کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن آپ اپنے معاملات سے متعلقہ بڑا پازیٹیوٹی کے ساتھ جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور کامیابیاں سمیٹ رہے ہیں، اور جو کام آپ کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کے زبردست ہو جائیں گے۔ لیو برج اسد، آتشی سیارہ شمس، اور نام کا آغاز میم اور ٹے سے بھی ہوتا ہے۔ اچھا جی، بیلنس کرنے کی کوشش کریں گے، آپ اپنے معاملات کو بیلنس، ڈبل مائنڈڈ ہیں لیکن آپ کامیابیاں سمیٹیں گے، پیسے ضرور آئیں گے، فیملی سے متعلقہ بڑے فیصلے ہوں گے، ریلیشن سے متعلقہ بڑے فیصلے ہوں گے، پراپرٹی لے سکتے ہیں، گولڈ لے سکتے ہیں، انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، اور آپ کی فیملی میں جو چیزیں آپ کی ڈسٹرب نظر آتی تھیں وہ بڑی زبردست ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ورگو برج شملہ، 24 اگست تھا 23 ستمبر، اور دن آپ کا بدھ کا بڑا زبردست ہے۔ تو جناب کچھ معاملات سے متعلقہ، لیگل معاملات سے متعلقہ ڈسٹربنس ہو سکتی ہے، آپ کو اداسی، مایوسی اور نیگیٹیوٹی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جذباتی فیصلے آپ کے معاملات کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں، آپ کو احتیاط کرنا ہے، آپ کو ایسے فیصلے نہیں کرنے جو کہ آپ کے معاملات بعد میں آپ کو خراب کر دیں، آپ کو ڈسٹرب کر دیں، اس لیے آپ کے لیے احتیاط بہت اہم ہے۔ اور جناب لیبرا کی بات کروں تو لیبرا والے کسی نیگیٹو انرجی کے وجہ سے ڈسٹربنس کا شکار نظر آتے ہیں، آپ کے روحانی معاملات ڈسٹرب ہو سکتے ہیں، کنفیوز نظر آتے ہیں، آپ کو سمجھ نہیں لگے گی کہ آپ نے کس طرح کے فیصلے کرنے ہیں، کس طرح کے معاملات کو لے کر چلیں گے، غصہ بالکل رہے گا، بڑے معاملات کو لے کر چلنے کی کوشش کریں گے لیکن کہیں نہ کہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسکارپیو برج عقرب کی بات کریں اور یہاں پہ 24 اکتوبر تا 22 نومبر آبی برج ہے اور منگل کا دن آپ کا لکی ہے۔ اسکارپیو بہت سے معاملات کو لے کر نئی شروعات کرنے کی طرف جا رہے ہیں، آپ کے ریلیشن میں، آپ کی فیملی میں بہت سی زبردست قسم کی کامیابیاں نظر آ رہی ہیں، لوگ آپ سے پیار کریں گے، محبت کریں گے، لیکن کچھ وجوہات کی وجہ سے ابھی معاملات ڈیلے کا شکار ہوں گے، اس لیے آپ نے نیگیٹو نہیں ہونا اور پازیٹیو طریقے سے اپنے معاملات کو لے کر چلنا، تھوڑا سا سی اینڈ ویٹ کے اوپر کام کریں، دشمن آپ کی ترقی سے نالا اور آپ کے حالات کو خراب کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، احتیاط برتیے گا۔ سیجیٹیریس کی بات کریں اور اکتوبر کے مہینے کی بات کریں، 23 نومبر تا 22 دسمبر، آتشی برج ہے اور جمعرات کا دن لکی ہے۔ آپ جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس میں بہت سی چیزیں اور بھی پلانڈ ہوں گی، آپ کے پاس کام کرنے کی آپشنز نظر آ رہی ہیں، نئے کاموں کے سلسلے نظر آ رہے ہیں، آپ مالی طور پہ سٹرونگ اور مضبوط نظر آتے ہیں اور بہتر پوزیشن پہ بیٹھ کے بڑے ڈیسیژن لیتے ہوئے اور ایک بڑا فیصلہ آپ کے حق میں، لیکن یاد رکھیے گا کہ جس طرح آپ کو کامیابی ملے گی، آپ کے دشمنوں کی نظر آپ کے اوپر بڑی گہری نظر آتی ہے، وہ آپ کے معاملات خراب کر سکتے ہیں اور وہ ڈسٹرب کر سکتے ہیں آپ کے معاملات کو۔ تو یہاں پہ آپ کو کوئی بھی پرابلم آئے تو آپ نے مشورہ کرنا ہے کسی بھی اپنے گھریلو ماحول سے متعلق اپنے والدین اور بڑوں سے مشورہ کرنا ہے، کیونکہ جلد بازی کا فیصلہ خراب کر سکتا ہے۔ کیپریکون کی بات کریں تو اگر آپ کامیابی چاہتے ہیں تو اپنی روحانی ترقی کو بڑھائیں، روحانی مدد کو بڑھائیں اور روحانی امور میں ہی مدد آئے گی۔ آپ کے صحت کے معاملات ہو سکتے ہیں، کوئی بڑا ڈیسیژن لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور آپ کو بزرگوں سے کامیابی اور مدد اور فیصلوں میں بڑی آسانیاں نظر آتی ہیں اور بڑی اچیومنٹ حاصل کر رہے ہیں، آپ کے لیے اکتوبر کا مہینہ بڑا زبردست نظر آتا ہے۔ ایکویرس برج دلوں کے لیے محبت کی دیوی مہربان، کامیابیاں سمیٹنا، کاروباری معاملات میں مدد اور جاب میں مدد، ڈیسیژن میکنگ اور روحانی اور ظاہری معاملات مضبوط، پیسہ، عزت، وقار، شہرت اور ریلیشن میں کامیابی نظر آتی ہے۔ اور جناب برج حوت کی بات کریں تو برج حوت والے کچھ نیگیٹیوٹی کا شکار نظر آتے ہیں، آپ کے معاملات میں ڈیلے ہے، ذمہ داریاں کا بڑھ جانا اور ذمہ داریوں کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ اخراجات کا بڑھ جانا، یہ بھی سارا کچھ آپ کے ساتھ ہی رہے گا، لیکن آپ کو کچھ چیزوں میں کلیئرٹی ہو جائے گی، معاملات بہترین ہونے کی طرف اشارہ بھی ہے کہ آپ اپنے کاموں کو کس طرح بہتری کی طرف لے جائیں گے، اس لیے آپ کامیابی بھی سمیٹیں گے۔
जिन स्टार्स की नेगेटिविटी नज़र आती है वो अपनी नेगेटिविटी को दूर करने के लिए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला जो है वो पढ़ सकते हैं रोज़ाना 21 मरतबा किसी भी वक्त नेगेटिविटी को दूर करने के लिए। और जो अपने मामलात की पॉजिटिविटी चाहते हैं, क्योंकि सूरज ग्रहण भी है अक्टूबर के महीने में, तो या अल्लाहु या रहमानु या रहीमु इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन 21 मरतबा किसी भी वक्त पढ़ के अपने कामों के लिए दुआ कर सकते हैं। आपका शुक्रिया।